अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं दोस्तों आज अहम न्यूज की और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो बात करेंगे कि जाली ज़बान सर्टिफिकेट जो नेशनैलिटी केसेस हैं उसकी क्या नई अपडेट है। काफी दोस्त इस पे कमेंट कर रहे हैं, इस पे बात करेंगे। उसके बाद स्पेन नेशनैलिटी किस वजह से रिजेक्ट हो रही है बहुत ज्यादा, और जो स्पेनिश लॉयर्स हैं जो कि अपील कर रहे हैं उनकी तरफ से भी कुछ नई अपडेट्स हैं, कुछ नई बातें हैं जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। इस पे लाजमी अमल कीजिएगा, और जो लोग इस वक्त इंतजार कर रहे हैं अपनी नेशनैलिटी पास होने का, उनके लिए काफी अहम इंफॉर्मेशन है। उसके बाद इंग्लैंड प्री सेटलमेंट स्टेटस रिजेक्ट हो चुकी है, और अगर खुदा न खासा हो जाती है तो उसके कौन से 3 हल हैं जो आपने करने हैं। उसके बाद घर किराए पर लेने का एक नया हुकूमती तरीकाकार, एक नई स्कीम हुकूमत की तरफ से लॉन्च की गई है जो मेरे ख्याल में काफी अच्छी स्कीम है, इस पे बात करेंगे। उसके बाद कनाडा विजिट वीजे के लिए कागजात की तैयारी के बारे में कुछ दोस्तों के कमेंट आए हैं, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों न्यूज की इंफॉर्मेशन की डिटेल की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि नीचे जो लिंक है, पहला चैनल का लिंक और दूसरे चैनल का लिंक। पहले चैनल के लिंक वो लिंक है जिसपे मैं आपके कमेंट्स के आंसर दे रहा हूं, वहां पे जाएं, उस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। बहुत ज्यादा यूरोपीय यूनियन से रिलेटेड जो आपके कमेंट्स हैं उस पर मैंने वीडियो बनाई है। कोई वीडियो भी 2-2.5 मिनट से ज्यादा लंबी नहीं है, मुख्तसर वीडियोज हैं और उसमें आपके कमेंट्स के आंसर दिए गए हैं। उसके बाद जो दूसरा लिंक है उसमें आपको मालूम है कि मैंने जो आप लोगों के साथ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, सॉफ्टवेयर इंजीनियर से रिलेटेड जो कोडिंग स्टार्ट किया पाइथन की, वो आप वहां पे जाके ट्यूटोरियल्स देख सकते हैं। उसमें इंशाल्लाह ताला मैं मजीद काम करूंगा, वक्त की कमी की वजह से उस पर सही टाइम नहीं दे पा रहा। अन करीब उसको फुल फ्लैश शुरू करूंगा और बाकी जबानों पे भी बात करेंगे। तो सबसे पहले तो बात करते हैं कि जाली जबान सर्टिफिकेट का जो इशू है वो कहां तक पहुंचा है। बहुत ज्यादा दोस्त इस पे परेशान भी हैं, और मैंने अपनी साबका वीडियो में उनकी हाल भी बताए थे कि जो यहां से जा चुके हैं दूसरे मुल्क में जाके, किसी ने प्री, किसी ने सेटल, किसी ने कनाडा में, अमेरिका में, दूसरे मुल्क में जाके स्टेटस ले लिया है, उनके लिए बेस्ट है कि वहां का स्टेटस जल्द से जल्द कंफर्म करें और आगे उनके स्टेटस की तरफ बढ़ें। अगर खुदा न खास्ता उनको इधर की मसला बनता है तो वो वहां पे कवर हो जाएंगे। दूसरा मैंने आप लोगों को मशवरा दिया था कि अगर खुदा न खास्ता आपके नाम लेटर इशू होता है, और लेटर इशू हो रहे हैं, बहुत सारे लोग इस खुशफहमी में है कि उनके नाम लेटर नहीं आया तो इस वजह से उनको कोई मसला नहीं है। लेटर अभी तमाम लोगों को इशू ही नहीं किया गया है क्योंकि अदालती कार्रवाई है, ये जरा प्रोसेस लेगी, लेकिन ये रुकेगा नहीं। आपको लाजमी तौर पे लेटर आएगा अगर आपका उस लिस्ट में नाम है, जो मैंने कभी लिस्ट शेयर की थी और आप लोगों ने वो लिस्ट देखी थी और आपने नाम भी देखे थे। अब यहाँ पे जो ताजा तरीन अपडेट है वो यही है कि बहुत सारे लोगों को लेटर्स मिल चुके हैं, और बहुत सारे लोग अभी तक लेटर के इंतजार में हैं, और बहुत सारे लोग जो हैं वो इस इंतजार में हैं कि उनको लेटर्स आएं तो फिर वो अपनी अगली कार्रवाई अदालती शुरू करें और वकील वगैरह हायर करें। मेरा यहाँ पे ये भी मशवरा कि ये जो तमाम लोग जिनके नाम है लिस्ट में, वो मिल के कोई ग्रुप वगैरह बनाएं, चाहे फेसबुक पे बना लें या किसी और जगह पे बना लें, तो वहां पे आप मिल के कोई एक लायर जो है हायर करें जो कि अच्छा लायर हो, आपका केस लड़े। तो मेरे ख्याल में आप बखूबी उस केस पे ज्यादा फोर्स डाल सकते हैं और ज्यादा इजीली आप उसको विन कर लेंगे। बहरहाल ताजा तरीन अपडेट यही है कि रुका नहीं है, आ रहे हैं, और लोग जो मुख्तलिफ हैं उनको लेटर्स मिल रहे हैं, और जैसे जैसे लेटर मिल रहे हैं वैसे वैसे वो आगे अपनी कार्रवाई कर रहे हैं। जैसे इससे रिलेटेड मजीद अपडेट्स आएंगी वो भी इंशाल्लाह ताला आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। अब बात करते हैं स्पेन नेशनैलिटी जो रिजेक्ट हो रही है। इसमें कुछ स्पेनिश लॉयर्स हैं, उनकी तरफ से भी कुछ बातें सामने आई हैं। उन्होंने ये कहा है कि कुछ लोगों के रिजेक्शन जो है वो इस वजह से भी सामने आ रही हैं कि वो जब उनके पास रेजिडेंसी कार्ड था, परमानेंट था या टेम्परेरी था, उस वक्त वो ओवर स्टे रह के आए हैं अपनी कंट्रीज में, उसकी वजह से भी उनको रिजेक्शन का सामना करना पड़ रहा है। तो यहाँ पे मैंने दोस्तों लास्ट वीडियो में आपको बताया था तो उसका बेहतरीन हल होता है कि जो नेशनल पुलिस है वहां से आप जमा करवाने से पहले नेशनैलिटी अपनी अब्स्ट्रिक्ट निकलवाएं और वहां पे देखें कि आप एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए या नहीं है। अगर एलिजिबल हैं, टाइम पीरियड आपका मुकम्मल है तो अप्लाई करें, वरना अप्लाई करने से इज्तनाब करें। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपका टाइम भी बचेगा, आपको ये जो रिजेक्शन का सामना ये भी करना नहीं पड़ेगा।
اس کے علاوہ میں یہاں پہ ایک اور بات آپ کو بتاتا چلوں اور بتانی کافی اہم ہے کہ وہ لوگ جو کہ انتظار کر رہے ہیں اپنی اسپین نیشنلٹی کا کہ اس کے رزلٹ آئیں اور ان کو سال ہو چکا ہے یا سال ہونے والا ہے یا سال سے اوپر ہو چکا ہے، لازمی طور پہ اپیل کی طرف جائیں۔ بہت مرتبہ ایسا دیکھا گیا ہے کہ لوگوں کو پتہ ہی اپنے فالتوں کا تب چلتا ہے جب وہ اپیل کرتے ہیں، تو منسٹری دی جسٹیسیا بتاتی ہے کہ اس فائل میں یہ کمی ہے، اس فائل میں یہ کمی ہے، اس کا لیٹر جو ہے فلاں لیٹر مس ہے یا فلاں ہمیں لیٹر جو ہے وہ اوور ڈیٹڈ ملا ہے تو ہمیں دوبارہ پرووائڈ کیا جائے۔ جیسے وہ دوبارہ وہ پرووائڈ کرتے ہیں چند ہفتوں میں آپ کی نیشنلٹی پاس ہو جاتی ہے، تو لازمی طور پہ اس طرف جائیں، اپنی ریکورسو کروائیں اور ریکورسو دی جسٹیسیا کروائیں تاکہ آپ کے پازیٹیو رزلٹ آئیں۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں انگلینڈ پری سیٹلمنٹ اسٹیٹس کے بارے میں، جو کہ کافی اہم اپ ڈیٹ ہے۔ پری سیٹلمنٹ اسٹیٹس آپ کو معلوم ہے کہ ان لوگوں کو ملا جو کہ یورپ سے یو کے گئے اور انہوں نے پروف کیا کہ وہ کبھی نہ کبھی یو کے تھے، تو اس پہ ان کو ملا۔ لیکن بہت سارے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے اپنے جعلی پروف لگائے اور اس پہ ان کو ریجیکشن کا سامنا کرنا پڑا اور مستقبل میں بھی کرنا پڑ سکتا ہے۔ اور بہت سارے دوستوں کے کمنٹ یہ بھی آتے ہیں کہ اگر ان کا خدا نخواستہ ریجیکٹ ہو جاتا ہے تو ان کا یو کے میں رہنے کا کیا پروسیس ہوگا۔ تو یہاں پہ میں آپ لوگوں کے ساتھ ایک لنک شیئر کروں گا، نیچے لنک نمبر 1 آپ اس کو کلک کریں گے تو وہاں پہ بہت اچھی طریقے کے ساتھ گائیڈ کیا گیا ہے کہ اگر خدا نخواستہ آپ کا پری سیٹلمنٹ اسٹیٹس ریجیکٹ ہو جاتا ہے تو کون سے 3 آپشن آپ کے پاس ہیں، جو ریکورسو دی ایڈمنسٹریشن، ریکورسو دی جسٹیسیا ہے، یہ تمام چیزیں جو ہیں آپ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ وہاں پہ رہتے ہوئے آپ نے جو ٹیکس پے کیا ہے، جو آپ کام کر رہے ہیں، اس کی بیس پہ بھی آپ جو ہے وہ عدالت سے رجوع کر سکتے ہیں کہ آپ کو اتنا یہاں پہ عرصہ ہوا ہے، آپ کی فیملی ادھر ہے، آپ کے بچے پڑھ رہے ہیں، یا اس طرح کی اور کافی ہیومن رائٹس بیچ میں ڈال کے وکیل جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ لنک نیچے موجود ہے، آپ اس کو کلک کریں گے، وہاں پہ ریڈ کریں گے تو وہاں پہ بہت اچھی انفارمیشن آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی ہے۔ گھر کرائے پہ لینے کا ایک نیا حکومتی طریقہ یا اسکیم یا پالیسی سمجھ لیں، اس کو اب آپ نے غور سے سننا ہے جو میں ابھی باتیں کروں گا، کیونکہ نیچے لنک نمبر 2 آپ کو میں پرووائڈ کر دوں گا، آپ پڑھ لیں گے اسپینش زبان میں، اور تمام دوستوں کو اچھے طریقے سے اسپینش زبان سمجھنی ریڈ کرنی نہیں آتی۔ یہ نئی اسکیم کیا ہے؟ نئی اسکیم سب سے اچھی بات یہ ہے کہ یہ نئے گھر ہوں گے، ٹھیک ہے۔ اس کو جو ہے کہا گیا ہے کہ پر آپشن دی کمپرا، یعنی کہ پیسو دی الکلیر پر آپشن دی کمپرا، یعنی کہ آپ کو الکلیر پہ ہی ملے گا گھر، لیکن آپ اس کو بعد میں خرید بھی سکتے ہیں۔ یہ حکومتی پالیسی ہے جو کہ کافی زیادہ فیمس ہوگی آنے والے دنوں میں۔ پہلے بڑے محدود طریقے کے ساتھ اس پہ کام ہوتا تھا، صرف اجنتا منتو یا ابیتاجی یا اس طرح کے ادارے تھے جو اس کو چلا رہے تھے، لیکن اب یہ بڑے پیمانے پہ حکومت کرنے جا رہی ہے۔ اس میں کیا ہوگا کہ آپ نے اپنا جو گھر آپ نے لینا ہے الکلیر پہ، اس پہ آپ نے ایک ہر مہینے اسندے کی کچھ پیمنٹ کرنی ہے، جس طرح آپ آٹونومو کی پیمنٹ کرتے ہیں۔ اپنے رینٹ پہ 10% آپ نے اس کا دینا ہے۔ ایک تو آپ نے جب خریداری کرنی ہوتی ہے اس وقت 10% دیتے ہیں، یا آپ نے رینٹ کا 10% دینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے ایک وقت پہ آ کے اگر آپ اس کو خریدنا چاہتے ہیں، جتنا عرصہ آپ نے الکلیر پیمنٹ کی ہے وہ اس میں ایڈجسٹ ہو جائے گی، اور جو باقی پیمنٹ بچے گی وہ آپ نے پے کرنی ہے۔ یہ گھر بھی انتہائی معقول قیمت کے ہوتے ہیں، بہت زیادہ ایکسپینسو نہیں ہوتے۔ یہاں پہ ایک اور آپشن حکومت نے کہا ہے، اگر خدا نخواستہ وہاں پہ آپ کہتے ہیں کہ ہم خریدنا نہیں چاہتے، تو پھر آپ نے جو الکلیر پے کی ہے وہی آپ کی جو ہے وہ آپ نے پے کیا، اس کے ساتھ جو آپ نے سندہ پے کیا 10% وہ آپ کو واپس مل جائے گا، وہ حکومت آپ کو ڈیوولویر کر دے گی۔ اس میں یہ کافی اچھے آپشن ہیں، اس سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ تفصیل تمام لنک نمبر 2 پہ ہے، کلک کریں اور اس کو ریڈ کریں اگر آپ مزید انفارمیشن چاہتے ہیں تو۔ دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں کینیڈا کی کاغذات کی تیاری کے سلسلے میں۔ یہ میں شروع کروں گا، ابھی ریسنٹلی ہمارے ایک دوست نے کینیڈا کا وزٹ ویزا اپلائی کیا، تو اس کو تقریباً سمجھ لیں کہ 3 مہینے کے بعد انہوں نے ایک لیٹر لکھا کہ ہمیں اپنی سی وی سینڈ کی جائے۔ اس دوست نے خود اور اپنی وائف کو، بچے ان کے نہیں تھے، انہوں نے وزٹ ویزا اپلائی کیا تھا، ان کی آٹونومو تھی، بزنس وغیرہ تھا ان کا، انہوں نے شو کروایا تو وزٹ ویزا اپلائی کیا۔ تو انہوں نے 3.5 مہینے بعد ان کو لیٹر لکھا کہ آپ ہمیں اپنی سی وی بھیجیں کہ اب تک آپ نے کیا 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 ہے۔ یہ یاد رکھیں کہ آپ کی جو سی وی ہے وہ آپ کا ویزا لبرال ہے،
बीदा लिबराल क्योंकि स्पेनिश जबान में होता है, बीदा लिबराल को आपने ट्रांसलेट करवाना होता है इंग्लिश में, उस ट्रांसलेशन को आपने लाजमी तौर पे एथोराइज किसी इंग्लिश ट्रांसलेटर से करवा के बीदा लिबराल को वो आपने भेजना होता है। ये मैं एग्जांपल क्यों दे रहा हूं, क्योंकि कुछ दोस्तों ने ये कमेंट किया है कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट हमने इंग्लिश में कन्वर्ट करवाने हैं। बीदा लिबराल लाजमी आपने इंग्लिश में कन्वर्ट करवाना है। आप कोई भी लेटर लिखते हैं वो आपने इंग्लिश में कन्वर्ट करवाना है। आपकी जो नॉमिनल है वो आपने इंग्लिश में कन्वर्ट करवानी है। जो मेन चीजें हैं आपके डॉक्यूमेंट्स में, जो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट है, लाजमी तौर पे आपने इंग्लिश में कन्वर्ट करवाने हैं, तभी वो आपके कारआमद होंगे, अदरवाइज कारआमद नहीं होंगे। तो दोस्तों इससे रिलेटेड अगर आपके ज़हन में और भी क्वेश्चन हो तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट्स के साथ। अल्लाह हाफिज।